अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 19 दिसंबर 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक दो अहम मौज़ूआत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने इंतहाई अहम तरीन मौके पे अल जज़ीरा अरबी को एक इंटरव्यू दिया है जिसके कई पहलू हैं और तफसील के साथ इसके मुख्तलिफ आस्पेक्ट्स पे बात की जा सकती है। लेकिन आज की इस वीडियो में सिर्फ एक ही पहलू को मैं डिस्कस करूंगा और उसके बाद दूसरी खबर की तरफ हम जाने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, इमरान खान साहब से अल जज़ीरा अरबी के एंकर ने पूछा कि आपका नाम 500 बाअसर मुस्लिम शख्सियात की फहरिस्त में शामिल है, तो बहैसियत मुस्लिम लीडर के आप मगरिब को इस्लाम के हकीकी तसव्वुर के बारे में क्या बताएंगे? तो उसके जवाब में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कहा कि मुस्लिम रहनुमाओं का मसला ये है, मुस्लिम रहनुमाओं का, तमाम इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं का मसला ये है कि उन्होंने मगरिब के सामने इस्लाम का जो हकीकी तसव्वुर है वो पेश नहीं किया है। और आगे जाके इमरान खान साहब कहते हैं कि मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं ने इंटेलेक्चुअली रिस्पॉन्ड नहीं किया कि जो मगरबी ममालिक हैं, जो वो इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगंडा करते हैं, तो उस प्रोपेगंडे का वो खातिर खा इंटेलेक्चुअल रिस्पॉन्ड नहीं कर सके। आगे जाके इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो दहशतगर्दी हो जाती है और मगरबी ममालिक उसे इस्लाम के साथ नथी करने की कोशिश करते हैं, इस्लामी फोबिया के हवाले से वो बात करना चाहते हैं, तो इस तरह के इल्ज़ामात से मगरबी ममालिक में जो मुसलमान मौजूद होते हैं उनके लिए रहना मुश्किल हो जाता है या उनके लिए इम्पेडिमेंट्स और ऑब्स्टेकल्स खड़े होना शुरू हो जाते हैं। ये इमरान खान साहब ने कहा और साथ ही साथ ये भी कहा कि देखें, ये जो इस्लामोफोबिया या मुसलमानों के खिलाफ या इस्लाम के खिलाफ जो एक प्रोपेगंडा किया जाता है वो पूरे उम्मत मुस्लिमा का जिम्मेदारी है। सिर्फ एक इमरान खान उसके लिए अकेला काफ़ी नहीं है। लेकिन अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि मुस्लिम ममालिक के रहनुमा जो हैं वो जो है ना इस किस्म के इल्ज़ामात का मौसर तौर पे जो है ना जवाब देने से माजूर हैं। और आगे जाके इमरान खान साहब ने कहा कि जब हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके बनाए जाते हैं, तौहीन करने की कोशिश की जाती है, तो डेफिनेटली इससे मुसलमानों के जज्बात जो हैं वो मजरूह होते हैं। और इमरान खान साहब ने कहा कि मैं इस मसले के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम्स पे भी तकारीर कर चुका हूँ, इस्लामोफोबिया के हवाले से और ये जो खाके बनाए जाते हैं उस हवाले से मैं तकारीर कर चुका हूँ और अपना मौक़िफ़ मैंने बड़े दबंग अंदाज में पेश किया है। और आगे जाके फिर इमरान खान साहब ने जो अरब ममालिक हैं एंकर को यानी कि सुनाने की कोशिश की और उनके ज़रिए, उनके इंटरव्यू के ज़रिए अरब ममालिक को भी ये पैगाम कन्वे कर दिया कि आप तबाही के रास्ते पे जा रहे हैं। आपके अंदर जिस तरह के कवानीन बन रहे हैं और जिस तरह यहाँ पे जो हमारे हुक्मरान थे जो यहाँ से चोरियाँ और डकैतियाँ करके वहाँ पे आपके मुल्कों में आ गए हैं और वहाँ पे उन्होंने जो है ना बिजनेस एम्पायर्स खड़े कर दिए हैं, तो इमरान खान साहब ने कहा कि ये आप लोग तबाही के रास्ते पे जा रहे हैं हर लिहाज से कि यहाँ के मनी लॉन्ड्रर को भी आप पनाह दे रहे हैं और वहाँ पे अब ऐसे कवानीन बन रहे हैं जो सरीहतन अल्लाह पाक के अहकामात की खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में आते हैं। ये इमरान खान साहब ने कहा और बड़ी अच्छी बातें कही इसमें, जैसे कि मैंने गुजारिश की कि इस इंटरव्यू के कई पहलू हैं और जिस पे तफसीली बात की जा सकती है और इंशाल्लाह आने वाले वीडियोस में भी मैं इस हवाले से तफसीली नशिस्त का एहतमाम जो है आपके साथ करूंगा। लेकिन इस इंटरव्यू के ज़रिए बहरहाल इमरान खान साहब ने अरब ममालिक के हुक्मरानों को भी अपना पैगाम पहुंचा दिया है, क्योंकि आप देख लें कि जितने भी खासकर जो शरीफ ख़ानदान है या जरदारी ख़ानदान है तो उनके अकामे आप देख लें कहाँ पे हैं ज़्यादातर, कि कभी यूएई से अकामा निकलता है, कभी सऊदी अरब से अकामा निकलता है, कहीं सऊदी अरब में मिल लगाई हुई है, जद्दा स्टील मिल लगाई हुई है, तो उनकी रिश्तेदारियां वहाँ पे अरब ममालिक में हो रही हैं। तो इस तरह की जो है ना बातें इमरान खान साहब ने अब अरब ममालिक को भी आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया है। बड़ा अच्छा मुदल्लल तफसीली इंटरव्यू था और डेफिनेटली जो वज़ीर आज़म अंग्रेज़ सहाफ़ियों को इंटरव्यूज़ दे चुके हों तो वो अरब ममालिक की जो एक एंकर है
تو وہ اس میں تو نہیں آئیں گے، دام میں تو نہیں آئیں گے، ان کے سوالات جو ہے نا ان کو الجھانے میں مکمل طور پہ ناکام رہے ہیں عمران خان صاحب کو۔ اب ناظرین دوسری خبر کی جانب آتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے اور حکومت نے ایک ریلیف پیکج دینے کا اعلان کیا تھا کہ تقریباً 2 کروڑ خاندانوں کو ایک ریلیف پیکج دیا جائے گا۔ فواد چودھری صاحب نے بھی اس حوالے سے تفصیلات بتائی ہیں، اور وہ تفصیلات یہ ہیں کہ کے پی میں، بلوچستان میں اور اس کے علاوہ یعنی کہ وفاق میں اور تمام صوبوں میں جو ہے ہم ریلیف پیکج دینے جا رہے ہیں، وفاق کے تحت دینے جا رہے ہیں 2 کروڑ خاندانوں کو۔ اب 2 کروڑ خاندانوں میں تو بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں، 10-15 کروڑ لوگ جو تقریباً آ جاتے ہیں، کیونکہ ایک خاندان میں 4-4، 5-5، 6-6 لوگ جو ہے وہ اگر ایوریج نکال دی جائے تو وہ موجود ہوتے ہیں۔ تو فواد چودھری صاحب نے یہ بھی کہا اب اس پیکج میں کیا تھا کہ آٹا، گھی، دال، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں اس حوالے سے انہیں کوئی سبسڈی دینی ہے، سبسڈی دینے کا جو ہے نا وہ اعلان کیا تھا حکومت نے۔ تو پھر ہوا کیا، فواد چودھری صاحب نے یہ بھی کہا کہ اس کا جو خرچہ ہے 65% صوبے برداشت کریں گے اور 35% جو ہے وہ وفاقی حکومت برداشت کرے گی۔ چنانچہ آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں تو یہ آلریڈی امپلیمنٹڈ ہے، اور کے پی میں تو ڈیفینیٹلی تحریک انصاف کی ہی حکومت ہے، پنجاب میں بھی تحریک انصاف کی ہی حکومت ہے نا، ٹھیک ہے۔ تو یعنی کہ 65% اگر صوبے برداشت کریں گے تو پنجاب میں بھی تحریک انصاف کی حکومت برداشت کرے گی اور کے پی میں بھی تحریک انصاف کی حکومت برداشت کرے گی۔ اب بلوچستان اور سندھ رہ گیا، تو بلوچستان میں بھی تحریک انصاف کی اتحادی حکومت ہے۔ تو یہ سمجھ لیں کہ ایک سندھ کا مسئلہ رہ گیا۔ اب سندھ حکومت نے کہا ہے کہ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ ہم آپ کے اس قسم کے پیکج کے لیے دیتے رہیں، یعنی کہ سندھ اب اس مسئلے میں بھی رکاوٹیں کڑی کر رہا ہے، رکاوٹیں ڈالنا جو ہے نا سندھ کے حکمرانوں نے ڈالنا شروع کر دی ہیں۔ تو اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ سندھ کے یعنی کہ یہ تو نہیں ہے کہ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی پورا بجٹ آپ دے دیں، 65% اس پیکج میں آپ نے حصہ ڈالنا ہے۔ اب اس کا مطلب ڈزنٹ مین کہ آپ کے اوپر اتنا برڈن ڈالا جا رہا ہے کہ اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا بجٹ میں ہر چیز اسپیسیفائی کی ہوئی ہے، مختص کی ہوئی ہے، اور ہمارے بجٹ میں گنجائش نہیں بنتی۔ ہم نے ترقیاتی کام اور جتنے بھی پلانز ہیں سندھ میں وہ آلریڈی طے کیے ہوئے ہیں، اور آپ لوگوں نے ایک نیا کٹھا کھول دیا ہے کہ 65% اخراجات ہم آپ کے اس سبسڈی پیکج میں بھی دیں گے۔ تو سندھ حکومت نے بہرحال اس میں جو ہے نا تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور عین ممکن ہے کہ وہ حکومت کے ساتھ تعاون نہیں کرے گی۔ تو میرے خیال میں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا سندھ حکومت کو اس طرح، اور باقی جو صوبے ہیں وہ اس میں انشاءاللہ تعالی امپلیمنٹ ہو چکا ہے، بلکہ ہونے جا رہا ہے، کچھ صوبوں میں امپلیمنٹ ہو چکا اور کچھ میں ہو جائے گا۔ تو یہ 2-3 خبریں تھیں ناظرین جو آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھی، لیکن عمران خان صاحب کے جو انٹرویو ہے اس کے کئی پہلو ہیں، آنے والی ویڈیوز میں بھی انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے اس کے مختلف پہلو آپ کے سامنے اجاگر کروں گا۔ بہت سارے ایشوز پہ انہوں نے بات کی ہے، شریف خاندان، زرداری خاندان کے حوالے سے بھی بات کی ہے، کرپشن کے حوالے سے بھی بات کی ہے، امریکہ کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے، عرب ممالک کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے، قرضوں کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے۔ تو لیٹ اس سی واٹ ہیپنز نیکسٹ، اس کا کیا ری ایکشن بھی کوئی سامنے آتا ہے یا نہیں آتا، وہ تو آنے والے دن ہی بتائیں گے۔ فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔